लिमिट्स में हूँ। मैं हैदराबाद पीस एंड वेलफेयर कमेटी का लेडी विंग का सेक्रेटरी हूँ। हमारा गाजी साहब है साउथ जोन का प्रेसिडेंट है। हमारा अंसारी साहब है उर्दू का बहुत बड़ा TRS लीडर भी है। एंड उनके बारे में बोलने की ज़रूरत नहीं है। एंड मेन थिंग लैंग्वेज के बारे में मैं तेलुगु हूँ। तेलुगु में कौन सा प्यारा बात रहते वो बात हमको मालूम है। ऐसा ही उर्दू लैंग्वेज के बारे में हम अपन अभी बात कर रहे। मैं सब पेरेंट्स को रिक्वेस्ट करूँगी एंड प्लीज़ एनकरेज करना आपके बच्चों को उर्दू लैंग्वेज सिखाना। आपका मदर टंग मेन इम्पॉर्टेंट है। आप इंग्लिश सीखो, मराठी सीखो, कुछ भी सीखो, बट आपका मदर टंग बहुत इम्पॉर्टेंट है। मदर टंग सिखा लीजिए एंड बता दीजिए। कल के दिन कोई भी अपनों को माँ को इंग्लिश लिखना नहीं आता, उन्होंने उर्दू में लिख लिए, उनका इंतकाल हो गई, बच्चा कैसा पढ़ेंगे? अगर उन्होंने इंग्लिश सीखना बोले तो उन्होंने क्या लिखे, दूसरों के पास जाना पड़ता, वो सीक्रेट भी आउट हो जाता। इसलिए आप प्लीज़ एनकरेज देम इन उर्दू। एंड इंग्लिश कभी भी आ जाता, हिंदी कभी भी आ जाता, बट उर्दू सीखना बोले तो खाली टीचर से सीखना, माँ बाप से सीखना। प्लीज़ एनकरेज देम इन उर्दू। थैंक यू सो मच। तेलंगाना उर्दू फोरम मज़हर एजुकेशन सोसाइटी की जानिब से करीब अरसे दराज से उर्दू ज़बान की तरक्की और तरवीज के लिए जद्दोजहद मुसलसल जारी है। हमको इस जद्दोजहद के दौरान कई जनाब जो हालात का सामना करना पड़ा, लेकिन अल्लाह ताला के फजल और करम ख़ास से हमारा कारवां हिम्मत के साथ, अज़्म के साथ, हौसले के साथ, जस्तजू के साथ, उमंगों के साथ, हिम्मत के साथ उस खालिक कायनात अल्लाह ताला में भरोसा रखते हुए हमारा कारवां आगे बढ़ता ही रहा। आज उर्दू मस्कन के अंदर हमारा कारवान उर्दू का जलसा इसलिए मुनक़्क़िद हुआ है कि आज नई नस्ल उर्दू ज़बान से दूरी अख्तियार करती जा रही है, क्योंकि जबकि आपको जानना चाहिए कि उर्दू ज़बान से मुसलमानों का कोई मसला नहीं है। मुसलमानों अरबी है, उर्दू सबकी ज़बान है, गांधी जी की ज़बान है, पंडित नेहरू की ज़बान है, और जनाब जो है डॉक्टर लोकमान्य तिलक की ज़बान है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की ज़बान है। इसी ज़बान ने हिंदुस्तान को इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। आज हमारी महफिल में मिसेस तेजू विजय कुमार मैडम, जो कि एक सेकुलर लेडी हैं, पीस कमेटी से वाबस्ता हैं, डॉक्टर S.A. मजीद साहब मशहूर मारूफ फिजिशियन हैं, दूसरा हमारे शंकर साहब हैं, हमारी मोहतरमा अर्शिया नाइज मैडम साहबा हैं, मोहतरमा रज़िया सुल्ताना साहबा हैं, डॉक्टर हलीमा साहबा स्पेशल उर्दू ऑफिसर, मोहम्मद फैसल साहब, मोहम्मद बशीर अली साहब मादाना पेट से ताल्लुक़ रखते हैं, डॉक्टर S.A. मजीद साहब मशहूर फिजिशियन हैं। हम इंशाअल्लाह ताला इस जलसे के बाद ये कारवान उर्दू को मुख्तलिफ महलों के अंदर, मुख्तलिफ बस्तियों में घर घर जाके अवाम उन्नास को ये पैगाम देंगे कि आप अपने बच्चों को तेलुगु भी ज़रूर सिखाओ, बल्कि तेलुगु पंडित बनाओ उनको, और इंग्लिश भी सिखाओ, हिंदी भी सिखाओ, लेकिन उर्दू क्योंकि मादरी ज़बान है, उर्दू के चमन को हमेशा बहारों से लबरेज रखो, उर्दू के परचम को बुलंद रखो। ये सेकुलर ज़बान है और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की ज़बान है, दिलों से दिलों को जोड़ने वाली ज़बान है, प्यार मोहब्बत की ज़बान है। उर्दू की शायरी में जो मिठास है, जो चाशनी है, जो उमंगें हैं, जो इंसान को एक जोश देती हैं, एक वलवला देती हैं, एक हिम्मत देती हैं, अज़्म महकुम देती हैं, ये शायद कोई और ज़बान के अंदर आपको नहीं मिलेगा। आज सारी फिल्म इंडस्ट्री ज़िंदा है उर्दू ज़बान की वजह से, आप जानते हैं। लेकिन जितने भी हमारे IAS, IPS, IFS ऑफिसर्स हैं, बिलखुसूस KCR ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर KCR साहब, हुकूमत तेलंगाना हैदराबाद, आली जनाब मोहम्मद महमूद अली साहब, ऑनरेबल मिनिस्टर होम मिनिस्टर गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना, KTR साहब, जो सारे तेलंगाना के एक चमकते हुए चांद बनकर तेलंगाना के उफक पे उभर रहे हैं। हम इन तमाम से गुजारिश करते हैं कि साहब, खुद KCR साहब ने कहा कि हमारे दादा उर्दू बोलते थे, हमारे वालिद उर्दू बोलते हैं। आज KCR साहब भी उर्दू में इतनी अच्छी शायरी करते हैं। तो इस ज़बान की तरक्की के लिए आज साइंस के टीचर कम हैं, मैथमेटिक्स के टीचर कम हैं, उर्दू मीडियम स्कूल की हालत बहुत खस्ता है।
اس کو ابھارنا ہے. انگلش میڈیم بھی ہماری عزت ہے, تیلگو بھی ہماری عزت ہے, ہندی بھی ہماری عزت ہے, لیکن اردو میڈیم ایک بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے کیونکہ مادری زبان ہماری اس کے اندر ہے. تو ہم تمام سے چاہتے ہیں کہ اردو کا نعرہ ہر گھر کا نعرہ ہو, ہر دل کا نعرہ ہو, ہر گلی کا نعرہ ہو, ہر شہر کا نعرہ ہو, شہر حیدرآباد کا نعرہ ہو, ساری ریاست تلنگانہ کا نعرہ. اور چیف منسٹر صاحب کی فراخ دلی سے, ان کی وفاداری سے, ان کی ایمانداری سے, ان کی دریا دلی سے, محبان اردو کو, عاشقان اردو کو, جانثاران اردو کو اس بات کی توقع ہے کہ انشاءاللہ تعالی وہ تمام اردو کے جائز مسائل کو حقیقت کی بنیادوں کے اوپر حل کریں گے, کیونکہ وہ خود بھی ایک اردو داں ہیں اور جناب یہ بہترین اردو کا مزاج رکھتے ہیں. ہم تمام شرکا جو ہیں ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اس کے بعد ہمارا اردو کے چیئرمین صاحب نہیں آنے کی وجہ کیا ہے سر؟ صاحب دیکھیے, آج تک انہوں جیسے چیئرمین بنے ہیں, ہم کئی مرتبہ ماضی میں بھی کانفرنساں کیے, کنونشن کیے, وہ فون بھی اٹھاتے نہیں. ہم کو تنقید کرنا مسئلہ نہیں ہے, صاحب کو 1,95,000 روپے تنخواہ ہے, لیکن لوگ بولتے ہیں کہ فون بھی نہیں اٹھاتے. اتنے غریب اردو کے ٹیچرز یہاں پہ ہیں جن کو کتاباں ہونا ہے, پنسلاں ہونا ہے, کاپیاں ہونا ہے. تو اگر انہوں ہمارے رہبر ہیں, رہنما ہیں, وہ ایک کرسی کے اوپر آ کے بیٹھے ہیں, نہ دفتر میں ان سے ملاقات ہوتی, نہ فون پہ ان سے ملاقات ہوتی. ہم شکوہ نہیں کر رہے ہیں, حقائق ہے جو بتا رہے ہیں. آج یہ اخبارات کے اندر آیا ہے کہ اردو اکیڈمی کے اندر نابلد اردو دانوں کا تقرر کیا گیا ہے جو محبان اردو کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے. اب اقتدار کے مالک ہیں, جھنڈی ان کے پاس ہے, جناب جی اقتدار ان کے پاس ہے, گاڑی ان کے پاس ہے, سیل فون ان کے پاس ہے, تمام اختیارات سے آراستہ ہیں وہ لوگ. تو نہتے لوگ کریں گے کیا؟ اگر ایسا ہوں گا تو انشاءاللہ تعالی ایسا طوفان اٹھیں گا ہر شہرہ سے, ہر گلی سے, ہر کوچے سے, ساری ریاست کو اپنی لپٹ میں لے لیں گا اور کسی حکومت کو بھی اس کو سنبھالنا ناممکن ہے. ہر جگہ سے اردو کو نظر انداز کرتے رہے صاحب. خود صاحب نظر انداز کریں. اس میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے اردو والوں میں کوئی اتحاد نہیں ہے. یہ لوگ سینٹ جارج گرامر کے اندر, لٹل فلاور کے اندر جناب جو سینٹینس کے اندر پڑھانا چاہتے ہیں. ابھی محترمہ رضیہ بہن صاحبہ نے کہا کہ بھائی جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ٹنکل ٹنکل لسٹر سر کا کیوں سناتے ہیں, اس کو الف بے سکھاؤ تاکہ شروع سے اس کا ذہن بنے. تو ذہن بنانا ماں باپ کے ہاتھ میں ہے, ہمارے ہاتھوں میں. ہم اس ملک کی تقدیر ہیں, ہم اس ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہیں, ہمارے سے ہزاروں لاکھوں لوگوں کو امیدیں وابستہ ہیں. لیکن کیا کریں کہ ہمارے ہی لوگ شہرت کی طرف, کوئی یہ نہیں چاہتا کہ اردو میڈیم سے پڑھنا, جبکہ دنیا ہندوستان کے بڑی بڑی شخصیتیں اردو میڈیم سے تعلیم حاصل پائے اور بڑے بڑے عہدوں کے اوپر جا کے بیٹھے. فخر الدین علی احمد کو آپ دیکھیے, مولانا جناب جی ابھی جو حال میں پریزیڈنٹ آف انڈیا تھے جناب جی ابوالکلام آزاد جی, اتنے بڑے سائنٹسٹ تھے. جتنے فخر الدین علی احمد کو دیکھیے آپ, یہ تمام جناب جو ہمارا سرمایہ ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے اردو بھی سیکھیں, تیلگو بھی سیکھیں, انگلش بھی سیکھیں, ہندی بھی سیکھیں, ہر زبان سیکھیں, اس پہ کمانڈ حاصل کریں, قوت حاصل کریں. شکریہ. جے ہند, جے تلنگانہ.